मामला अल्लाह पे छोड़ते हैं, फिर अल्लाह ताला उनको अकेला नहीं छोड़ता। अल्लाह ताला उनको क्या। सर मेरा ये अगला सवाल है, इसमें मैं काफी हद तक क्लियर हूं, मैंने कुछ आपको सुना भी है, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो सुनने वाले हैं उनके लिए भी इस सवाल का जवाब बड़ा लाजमी है। नए आर्मी चीफ के हवाले से शुजा नवाज साहब की किताब में आपसे मुतल्लिक लिखा गया कि जनरल आसिम मुनीर इस वक्त DGISI थे जब मेजर जनरल फैज हमीद आपके पास आए थे। क्या ये हकीकत है और नए चीफ का कोई किरदार हो सकता है आप वाले मामले में सर? देखिए, मैं शुजात नवाज साहब बड़ी काबिल एहतराम एक शख्सियत हैं, अच्छे एक वो राइटर हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस मामले में उन्होंने बहुत ही गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया है। हम्म। जनरल आसिम मुनीर साहब का मेरी रिमूवल के हवाले से किसी किस्म का कोई रोल नहीं है, और मेरी तो रिमूवल हुई है 11 अक्टूबर 2018 को, और आसिम मुनीर साहब ने जो है वो ऑफिस ऑफिस अपना एज्यूम किया है 25 अक्टूबर 2018 को। इसलिए उनको ये ब्लेम करना कि वो इस सारा मामले में इन्वॉल्व थे, नहीं, क्योंकि जो भी मामलात थे वो फैज हमीद साहब के हवाले से ही थे। उन्होंने ही मुझे अप्रोच किया था, वही मेरे पास आए थे, वही एक सर्टन यकीन दहानी चाहते थे, फिर जाहिर है उन्हीं के हवाले से मैंने भी जाहिर है बात की। आसम मुनीर साहब तो उस वक्त किसी मतलब पिक्चर में ही नहीं थे, सीन में ही नहीं थे, बल्कि इससे कंट्रेरी ये हुआ कि जब ये वो आए तो जाहिर है मेरा उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल हो चुका था। तो उन्होंने एक जिम्मेदार शख्स के जरिए मुझे एक पैगाम भेजा, उन्होंने कहा सर आपके साथ ज्यादती हुई है, लेकिन अब मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता, रोल बैक नहीं कर सकता, लेकिन बी श्योर कि हम जो पहले आपके कोर्ट्स के ऊपर प्रेशर था या एक वो हमारी तरफ से, तो वो बिल्कुल नहीं होगा। तो ये इन्होंने मैसेज भेज किसने मैसेज भेजा सर? ये आसिम मुनीर साहब की तरफ से मुझे एक मैसेज मिला। कब? ये जब मेरी रिमूवल हो गई अक्टूबर 2000, जब ये ऑफिस में आए, DGI की हैसियत से ऑफिस में आए, ये गालबन नवंबर 2018 की बात होगी या दिसंबर की, मुझे एग्जैक्ट वो नहीं पता, लेकिन इनके एक इन्हीं दिनों में। मेरे भी एक जानने वाले हैं और इनके भी वो करीबी रफका में से थे, उनसे कहीं तस्करा हुआ होगा, तो उन्होंने कहा यार उनके साथ हुई ज्यादती है, लेकिन मैं अब हम तो कुछ नहीं कर सकते, कोर्ट नहीं करना है, लेकिन पहले जैसा कोर्ट के ऊपर हमारी तरफ से एक प्रेशर था, कम से कम अब नहीं होगा, ये बात। बिल्कुल ठीक है, और मजीद हम आगे भी कहते हैं सर। नए आर्मी चीफ सैयद हाफिज आसिम मुनीर साहब से आपकी क्या तवक्कात हैं? क्या समझते हैं कि वो फौज का अवाम में एतमाद बहाल करेंगे? बाजवा साहब ने एक बहुत बड़ा ये उन्होंने ये पॉइंट किया अपनी आखिरी तकरीर में कि हिंदुस्तान की फौज, और वो आपने सारा सुना है कि लोग इस तरह बातें नहीं करते फौज को, तो ये जो एतमाद अवाम पर बहाल कर लेंगे नए चीफ साहब? देखिए, मेरे तो दानिश में तो परवेज साहब सिर्फ अवाम का एतमाद की बात नहीं है, असल उससे पहले भी एक चीज है, वो है फौज का अपने अदारे पे एतमाद, और वो बड़ा जरूरी है। जो फौज को एक कॉन्फिडेंस देना और उनको उनके सही जो चीज है उनकी जिम्मेदारी का एहसास दिलाना, अपनी आईनी हदूद के अंदर रहने का बताना, ये जब वो अपनी फौज के ऊपर फोकस करेंगे ना, तो अवाम के अंदर एतमाद खुद खुद बहाल हो जाएगा। ठीक है जी। आपका अमल जो है ना आपके अल्फाज से ज्यादा ऊंचा बोला करता है, और मुझे तो 100% यकीन है कि जो नए आर्मी चीफ है इनका अंदर इतनी ये बासलाहियत और संजीदा और एक आइन और कानून के एहतराम करने वाले एक शख्सियत है। ये इंशाल्लाह जरूर अपने अदारे को भी बेहतरी की तरफ लेकर जाएंगे, और जो एक मसनूई खलीज पैदा करने की कोशिश की जा रही है फौज और पाकिस्तान के अवाम के अंदर, इंशाल्लाह वो भी खलीज भी जो है वो नहीं पैदा हो पाएगी। मुझे बड़ा अच्छा ये लगा सुन के, जब अभी आपने बताया कि जब आप का ये केस चल रहा था और आपको रिमूव किया गया, तो उस वक्त DG ऐसे जो बने उन्होंने अपनी न्वेक वशवायत का इजहार किया, उन्होंने कहा मैं कुछ कर नहीं सकता, लेकिन प्रेशर हमारी तरफ से नहीं पड़ेगा। मुझे इससे एक आस और उम्मीद पैदा हो रही है, लेकिन मेरा सवाल भी यही है कि आपको अपने केस के हवाले से नए चीफ से क्या उम्मीदें हैं? आप समझते हैं क्योंकि उस वक्त उनका ये पैगाम, और आज वो खुद उस अदारे के सरबराह बन रहे हैं जिस अदारे की तरफ से सारा कुछ हुआ। देखिए, मैं तो सीधी सी बात है, मैं तो बिल्कुल ये नहीं चाहता कि वो इवन मेरी फेवर में भी कोई रोल प्ले करे। हम्म। ठीक है।
میں تو بالکل ان کو یہی چاہتا، ٹھیک ہے میرا کیس جو ہے سپریم کورٹ کے ججز نے ڈیسائیڈ کرنا ہے، وہ بغیر کسی فور یا اگینسٹ دباؤ کے وہ کریں، میں بالکل بھی نہیں چاہتا، اور نہ ہی عاصم صاحب کو اس طرح کی کوئی بات کرنی چاہیے کہ وہ کہیں، اور بالکل بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اگر دیکھیں میں ایک اس ادارے کی اپنے جوڈیشری کے معاملات میں مداخلت کے خلاف ایک میں نے ایک جو ہے وہ آواز بلند کی، تو اب مجھے یہ بہت ہی برا لگے گا کہ میرے اپنے ذاتی معاملے میں جو ہے وہ اس طرح کی کوئی چیز کی جائے، ٹھیک ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ کو اپنی ذمہ داری خود ہی اٹھانی چاہیے، جس طرح میں سیاسی جماعتوں کو یہ کہتا ہوں کہ بھئی آپ فوج والوں نے تو اپنے آپ کو ایک پولیٹیکل ڈکلیئر کر دیا، آپ بھی یہ ڈکلیئر کریں ساری سیاسی جماعتیں مل کر کے جی ہم بھی اب کبھی ان کے در پر جا کے دستک نہیں دیں گے، ہم کبھی ان کی منت سماجت نہیں کریں گے، ہم کبھی گیٹ نمبر 4 کے اوپر جو ہے وہ قطار لگا کر یا انتظار میں نہیں کھڑے ہوں گے۔ یہ سیاسی جماعتوں کو بھی اب چاہیے، اور یہ اس اپرچونٹی کا میں سمجھتا ہوں صحیح معنوں میں فائدہ اٹھانا چاہیے، اور یہ چیزیں انشاءاللہ اگر ہو جائیں، ڈیولپ ہو جائیں، تو پھر ایک پورا ایک ترتیب جو ہے وہ ادارے کو بھی ایک مل جاتی ہے اور ان کے لیے بھی آسانی ہوتی ہے۔ تو آپ نے کیس کا چونکہ پوچھا تھا، تو کیس کے حوالے سے میں یہی توقع کرتا ہوں کہ وہ بالکل کسی قسم کی فور یا اگینسٹ کا تو خیر مجھے یقین ہے نہیں وہ کریں گے، لیکن فور بھی میں نہیں چاہتا کہ وہ کریں۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن کیا میرے جیسا ایک عام شخص جو چاہتا ہے کہ جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب کو انصاف ملے، اب باجوہ صاحب اور فیض صاحب نہیں رہے، عدالتوں پر تو پریشر نہیں ہوگا، لیکن اب آپ کی امید جو ہے وہ جج صاحبان سے تو تھوڑی بہت بڑھ گئی ہوگی کہ اب وہ جو پریشر تھا وہ نہیں رہے، تو اب ان لوگوں کو یہ کیس لگانا چاہیے، سننا چاہیے۔ جی میری توقع ہے کہ جس وہ نا کہ ادر فیکٹرز اب کوئی نہیں ہے اس کیس کے سننے اور اس کیس کے فیصلہ کرنے میں۔ شروع ہو گیا دسمبر کے مڈ سے چھٹیاں تعطیلات شروع ہو جاتی ہیں سردیوں کی سپریم کورٹ میں 15 ایک دن کی، تو میں سمجھتا ہوں کہ جنوری میں کیس جو ہے انشاءاللہ میرا لگ بھی جائے گا اور سماعت بھی ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک سر، تھوڑی بہت موجودہ سیاسی صورتحال پر بھی بات کرتے ہیں۔ اعظم سواتی سپریم کورٹ سے اپنے کیس پر از خود نوٹس کا مطالبہ کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب سر عام فوجی افسران کو گالیاں نکال رہے ہیں۔ کیا عدالت ایسے حالات میں کوئی نوٹس لے سکتی ہے؟ اور یہ میں نے جو لفظ گالیوں والا یوز کیا ہے، یہ ایسے میرے منہ سے نہیں نکلا، انہوں نے ٹویٹر پر باقاعدہ طور پر گالیاں نکالی۔ جی بالکل، میں نے ان کے دیکھیں ٹویٹ، اور اس پر میں نے خود بھی ایک ٹویٹ کیا تھا۔ دیکھیں جو آپ کی آزادی ہے نا جی، جو آپ کو آئین آزادی دیتا ہے، اظہار رائے کی آزادی، اس کے اوپر آئین ہی کچھ قدغن بھی لگاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کے ڈیسنسی ہونی چاہیے، موریلٹی ہونی چاہیے، آپ کے افواج پاکستان، عدلیہ، اعلیٰ عدلیہ اور باقی اس طرح کی چیزوں کے خلاف نہیں ہونے چاہیے، ایسی کوئی بات نہیں ہونی چاہیے جس سے دوست ممالک کے ساتھ تعلقات خراب ہوں، یہ قدغن ہیں، اور یہ قدغنیں جو ہیں وہ ہی ضروری ہیں آپ کے حقوق کو الائیو رکھنے کے لیے۔ تو جو کچھ اعظم سواتی صاحب کا اس سارے عمل میں سامنے آیا، دیکھیں کورٹس کے پاس زیادہ تر ڈسکریشنری ریلیف ہوتے ہیں، اور اس طرح کے بندے کے حق میں پھر ڈسکریشنری ریلیف جو ہے وہ گرانٹ نہیں ہوتا۔ اور میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ اعظم سواتی صاحب نے جو کچھ کیا ہے، اس کے انڈر دی لا ان کو سیریس کانسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے، اور مجھے تو یہ یقین سا اس طرح سا ہوتا ہے کہ یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے جس میں ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اوپن اینڈ شٹ کیس ہے آپ کی نظر میں، اور اس میں ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے۔ بالکل ٹھیک سر۔ سر عمران خان آج کل صدارتی نظام کی بہت اور ظاہر ہے ان کو اس وقت باجوہ صاحب کی سپورٹ تھی۔ تیسرے صاحب جن کا میں نے نام لیا تھا جنرل کا، وہ آصف غفور صاحب تھے جو ڈی جی ISPR تھے۔
ان का जो उस वक्त एक ओवरऑल एक रोल था मीडिया के हवाले से, बाकी सारे मामलात के हवाले से वो बात की थी। और फिर फैज हमीद के कुछ सबॉर्डिनेट्स थे जिनका मैंने तस्करा किया था, उसमें उस वक्त के सेक्टर कमांडर ब्रिगेडियर इरफान रामे थे, फिर कर्नल लियाकत थे, बड़ा एक नटोरियस और एक नाम है। फिर इसी तरह मीडिया के हवाले से और पूरा हर जगह कर्नल शफीक साहब थे, जी ये उनका उनका नाम था। तो आई मीन ये सारे लोग थे उस वक्त इन्वॉल्व, और बहुत एक्टिव इन्वॉल्व थे, और मतलब हर वो काम कर रहे थे जिसकी ना कानून इजाजत देता है और ना आईन इजाजत देता है। ना कानून इजाजत ना। सर जो मजीद नाम अपने लिए हैं, ये कैसे आपके केस पर असरअंदाज हो रहे थे? नहीं, मेरे केस पे तो खैर ये जो मैंने 3 नाम ये लिए थे, ये तो उस वक्त के मैं एक माहौल की बात कर रहा हूँ। जी ओवरऑल जो माहौल था 2017 का, 2018 का, फिर 19-20 सारा उस दौर की मैं बात कर रहा हूँ। तो बाकी तो देखें, मेरा तो अगर मेरी सुप्रीम कोर्ट चाहती, मेरे बड़े चाहते, तो मेरे